अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। आप देख रहे हैं सजाद हुसैन यूट्यूब चैनल। आज का वीडियो बनाने का मकसद स्पेशली उन लोगों के लिए जो नए आ रहे हैं इस फील्ड में। मेरी ज़्यादा वीडियो होती उन्हीं लोगों के लिए हैं, तो उनके लिए एक छोटा सा टॉपिक है लेकिन काफ़ी इम्पोर्टेंट है। आपसे सवाल पूछा जा सकता है इंटरव्यू में भी और वैसे भी कहीं। आप देख रहे हैं ये वीडियो में, इसे अर्थिंग कहते हैं। मोस्टली जब भी सेफ्टी वाले आते हैं तो सबसे पहले वो इसी अर्थ के बारे में ही सवाल करते हैं कि आपने अर्थिंग क्यों नहीं की, ग्राउंडिंग क्यों नहीं की, केबल जो आपके ग्राउंड हम ये जो देख रहे हैं आप इसने क्यों नहीं किया। तो क्यों ये इतना इम्पोर्टेंट क्यों है कि जब भी सेफ्टी वाले आते हैं तो सबसे पहले इसी के बारे में पूछते हैं। और ये ग्राउंडिंग आपका ये वाला राड होना चाहिए, ये ग्राउंड में दसा होना चाहिए, और इसकी जो ग्राउंड के प्रॉपर इधर क्लैंप लगे होने चाहिए ये, और इसकी ये जो केबल है ग्राउंडिंग वाली वो क्रेन के साथ कनेक्टेड होनी चाहिए। जैसे कि मैंने अभी ये इसके साथ कनेक्ट किया हुआ है ये वाली। नहीं तो अगर आप ये वाला नहीं है तो क्रेन के किसी ऐसी जगह में स्टील में बोल्ट लगा हुआ है उसके साथ कनेक्ट कर दें, या यहाँ पे आपने ऑलरेडी किया हुआ है। और इसको आपका ज़मीन में मट्टी में होना चाहिए। अगर आपके नज़दीक कंक्रीट है, मट्टी नहीं है, तो आपका सेम ऐसे वाला क्रेन के साथ कनेक्ट कर दें। और ये जो क्लैंप है, ये वाला क्लैंप लेके आपके नज़दीक कोई भी स्ट्रक्चर होगा, स्ट्रक्चर के साथ आप पॉइंट बना होगा ग्राउंडिंग करने का, ग्राउंड कर दें। वो जब आपका वो ग्राउंड हो जाता है तो आपकी क्रेन इलेक्ट्रिक के किसी भी शॉर्ट से सेव हो जाती है। क्योंकि मेरे साथ प्रैक्टिकली हुआ है, आज जब मौसम ख़राब होता है, बारिश या बादल ऐसी सिचुएशन में आपकी क्रेन का बूम एक्सटेंड होता है, तो उस सिचुएशन में जब आसमानी बिजलीज होती हैं ये उनको बूम खींचता है, आपकी क्रेन पूरी अर्थ हो जाती है, उसमें करंट आ जाता है, और उस सिचुएशन में आपका बड़ा नुकसान होने से बच जाता है अगर आपका ये ग्राउंड होगा। और दूसरा, ये अगर आप कहीं पावर लाइन के नज़दीक काम कर रहे हैं, तो पावर लाइन के नज़दीक और मौसम ख़राब है, तो आप बिलीव नहीं करेंगे, मेरे पास वो वीडियो मैं देखूंगा मिल गई तो, कि मेरी क्रेन के अंदर इतनी पावर आ गई थी कि सब बंदे भाग गए थे, और मैं क्रेन के ऊपर बैठा था, और जो भी क्रेन को हाथ लगाता था तो उसको इतना ज़ोर से झटका लगता था जैसे उसको पावर का झटका जैसे लगता है बिजली से डायरेक्ट। तो बंदे सब डर गए कि ये क्या हो गया। और मेरी क्रेन के जैक के ये नीचे वाले हिस्से से यहाँ से चिंगारियाँ निकल रही थी, हल्की हल्की टिक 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 करके चिंगारियाँ निकल रही थी। तो उस वक़्त मैंने प्रैक्टिकली ये देखा था कि ये ग्राउंड कितना इम्पोर्टेंट है। मेरा ग्राउंड नहीं लगा हुआ था, अर्थ नहीं लगा हुआ था, तो उसी वक़्त मैंने ऊपर से, क्योंकि जो बंदा ज़मीन से कनेक्टेड नहीं है, ऊपर क्रेन के बैठा है, उसको वो अर्थ महसूस नहीं हो रहा कि मेरी पूरी क्रेन में पावर आ गई है, इसमें ये शॉर्ट हो गई है। तो पता कब चलता है कि आपका एक स्टेप आपके ग्राउंड पे हो, जैसे आप दोनों स्टेप पे ग्राउंड पे खड़ा हो, और जैसे आप क्रेन को हाथ लगाएंगे और आपकी क्रेन में अर्थ होगा तो आपको झटका मारेगी। लेकिन अगर आप जंप करके क्रेन के ऊपर चढ़ जाएं, जैसे जंप करके दोनों आपके ग्राउंड से कोई कनेक्ट ना हो, डायरेक्ट क्रेन के ऊपर चढ़ जाएं, तो आपको कुछ नहीं कहेगा वो पावर। सेम जैसे परिंदे होते हैं, इतनी हाई पावर लाइन के ऊपर बैठ जाते हैं, उनको बिजली कुछ नहीं कहती, क्योंकि उसके लिए ज़रूरी है आपको उसके अलावा दूसरी जगह पे भी कनेक्ट होना चाहिए, तो आपको फिर पता चलेगा कि पावर आप इसके अंदर करंट है और वो आपको नुकसान देगा। वन साइडेड पे वो आपको कुछ नहीं कहता। तो मैं ऊपर बैठा था, मैं कहता था कैसे आप बोल रहे हैं कि किसमें अर्थ है, मैं तो ऊपर बैठा हूँ। तो मैं जब नीचे उतरा, एक स्टेप मेरा क्रेन के इस तरह ऊपर था सीढ़ी के, एक नीचे था, तो फिर मुझे ऐसा झटका लगा कि मैं दूर जाके गिरा। तो फिर मुझे बिलीव हुआ कि वाकई ये मसला है। तो फिर मैंने वो देखा तो वो चिंगारियाँ निकल रही थी। जब मैंने पीछे आके देखा तो मेरे जो ग्राउंड था वो रिगर ने निकाल के ऊपर टांग दिया था, वो नहीं लगाया हुआ था। और बाद में क्या हुआ कि मैंने कहा आप किसी तरह से लकड़ी लेके आप लकड़ी से उसको उतारो, क्योंकि क्रेन को तो हाथ नहीं लगा सकते थे, उतार के नीचे लकड़ी से डाला। फिर उसको हमने लकड़ियों से पकड़ के, एक आदमी ने लकड़ी से उसको हैमर मार के नीचे ग्राउंड में डाला। जब ग्राउंड में वो जाता गया
تو وہ جو چنگاریاں نکل رہی تھی جیک سے وہ سلولی ختم ہو گئی اور کرین سے ارتھ ختم ہو گیا. اور یہ بالکل پریکٹیکل ہوا ہے میرے ساتھ. اور جب وہ گراؤنڈ کے اندر کرین کے اندر جو موسم خراب تھا بوم سیم ایسے ہی نکلا ہوا تھا میرا, تو وہ گراؤنڈ بالکل ختم ہو گیا اور کرین نارمل ہو گئی. پھر میں نے کسی کو کہا, مجھے تو ڈر لگ رہا تھا, دوست کو کہا کہ تم ہاتھ لگاؤ, کوئی ہاتھ لگانے کے تیار نہیں تھا. بہرحال پھر آہستہ آہستہ ایک آدمی نے ہاتھ لگایا, ایسے کر کے ٹچ کیا تو اس میں پاور نہیں تھی اور وہ ارتھ نہیں کر رہی تھی کرین. تو کم و بیش ہمارا اس میں 15-20 منٹ جس سے نکل گئے. اور یہ بالکل پریکٹیکل میرے ساتھ ہوا ہے. سیم ایسے 100 ٹن کی کرین تھی. وہ ویڈیو مجھ سے لاس ہو گئی ہے کیونکہ وہ ویڈیو پتہ نہیں کہاں چلی گئی. تو ویڈیو میں نے وہ چنگاریاں جہاں سے کرین سے نکل رہی تھی وہ بھی اس میں نے ریکارڈ کی تھی. تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ یہ گراؤنڈ واقعی امپورٹنٹ ہے کہ کرین کا جو بوم ایکسٹینڈ ہوتا ہے یہ ایسی بجلی کو ان چیزوں کو کھینچتے کیونکہ اس کی ہائٹ ہوتی ہے اور یہ لوہا ہوتا ہے. تو یہ جب گراؤنڈ ہو جاتا ہے تو آپ کی کرین سیو ہو جاتی ہے آسمانی بجلی سے بھی, اور جو آپ کے نزدیک پاور ہو کی کوئی لائنیں گزر رہی ہیں یا کچھ بھی ہے, ان ہر قسم کے وہ کرنٹ سے یا بجلی سے یا پاور سے وہ سیف ہو جاتی ہے. تو یہ کافی امپورٹنٹ ہے. سیفٹی والے بھی اسی لیے پوچھتے ہیں, اور آپ کو بھی اس کے بارے میں پوری ڈیٹیل پتہ ہونی چاہیے کہ اگر کہیں سے بھی آپ کو کوئی سوال کر لے اس کے بارے میں تو آپ ایزیلی اس کو سمجھا سکیں اور آنسر بھی کر سکیں. اور جب بھی آپ نے کرین کا کام کرنا ہے, کرین آؤٹ ریگر پہ لگانی ہے اور کرین آپریشن کرنا ہے, وہ مسٹیک ایکسٹینڈ کرنا ہے, تو آپ اپنے ریگرز کو بول دیں, ان کا کام ہے کہ یہ گراؤنڈ ارتھ لازمی لگا دیں. کیونکہ یہ لگا رہے گا تو آپ کی کرین بھی سیف ہے اور آپ بھی سیف ہیں, اور آپ کے ریلیٹڈ جتنے بندے کرین کے ساتھ کام کر رہے ہیں وہ بھی سیف ہیں. اسی لیے سیفٹی والے اس کو بار بار بولتے ہیں کہ گراؤنڈ لازمی کریں. چاہے کسی بھی پلانٹ میں آپ جائیں گے تو سیفٹی والے آپ کو بولیں گے کہ یہ لازمی ہونا چاہیے. اور ایون اگر آپ کے ساتھ گراؤنڈنگ نہیں ہے تو سیفٹی والے پلانٹ میں آپ کی کرین انٹر بھی نہیں ہونے دیں گے, کہ اتنی ضروری چیز ہے. دیکھنے میں تو ایک عام سی ایک تار اور ایک سریا لگتا ہے, لیکن اتنا ضروری ہے کہ پلانٹ میں اس کے بنا آپ کی کرین انٹر بھی نہیں ہوگی, وہ آپ کی کرین کو جو ہے نا پاس ہی نہیں کریں گے. تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں جو بہت امپورٹنٹ ہوتی ہیں. اور جو لڑکے نئے اس فیلڈ میں آ رہے ہیں, موسٹلی انڈیا پاکستان میں وہاں یہ چیزیں اتنی زیادہ کنسیڈر نہیں کی جاتی. تو یہ چھوٹے چھوٹے ٹاپک لو کے آنے کا مقصد ہی یہی ہوتا ہے کہ اگر ان فیوچر آپ ظاہر ہے اپنے فیوچر بنانے کے لیے آپ جب پاکستان, انڈیا یا کہیں سے بھی یہ سیکھ رہے ہیں اور بعد میں گلف کنٹری یا یورپ یا کسی بھی کنٹری میں آپ جاتے ہیں تو وہاں ان چیزوں پہ بڑا نوٹس کیا جاتا ہے اور یہاں پہ آپ کو فالو بھی کرنی ہوتی ہیں. اور جب ان کے بارے میں آپ کو پوری ڈیٹیل پتہ ہوگی تو انشاءاللہ آپ کو یہ زندگی میں کہیں نہ کہیں یہ چیزیں آپ کو کام ضرور آئیں گی. امید کرتا ہوں آپ کو میرا آج کا ٹاپک بھی پسند آیا ہوگا, اور مزید اچھے اچھے ٹاپکس کے لیے میں کوشش کروں گا کہ لاتا رہوں, اور آپ لوگوں کا پیار, محبت, دعائیں ساتھ رہیں. اور میرے اس چینل یا اس میری کوشش سے آپ کو تھوڑا بہت بھی اگر فائدہ ملتا ہے تو مجھے سپورٹ کیجئے اور دعاؤں میں یاد رکھیے. اوکے جی, خدا حافظ. تھینک یو سو مچ.